अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से ही होंगे। दोस्तों ये कहानी है उस चोरी की जिसने दुनिया के टॉप इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को 6 सालों तक चैन का सांस नहीं लेने दिया। एक दो नहीं बल्कि ये चोरी 29,000 करोड़ रुपए की थी, यानी 3.5 बिलियन डॉलर्स। चोर को सिर्फ एक फोन कॉल कैसे ले डूबी, इसने इतनी ज्यादा रकम चीटोस के एक छोटे कंटेनर में कैसे छुपाई थी, और सबसे बढ़कर पैसों की रिकवरी के बाद जिसकी असल में ये पैसे थे, उसने इन पैसों से मुंह क्यों फेर लिया। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। दोस्तों 13 सितंबर 2019 को जिमी जोंग नामी लड़के ने 911 पे इमरजेंसी कॉल की। ये इसकी जिंदगी की ऐसी फोन कॉल थी जो इसको बड़ी मुसीबत में फंसाने वाली थी। जिमी जोंग यूएस स्टेट जॉर्जिया में एथेंस नामी एक छोटे से शहर में रहता था। इसने अपने घर में चोरी की एक कार्रवाई रिपोर्ट करने के लिए पुलिस को फोन किया था, और पुलिस ऑफिसर के पूछने पर इसने बताया कि इसके घर से $4 लाख चोरी हुए हैं। इतनी बड़ी अमाउंट सुनकर पुलिस ऑफिसर को थोड़ा शॉक सा लग गया। जिमी ने अपने घर पर बेहतरीन सिक्योरिटी सिस्टम लगा रखा था, और इसके पास चोर की घर में घुसने की सीसीटीवी फुटेज भी मौजूद थी जिसने अपना फेस कवर किया हुआ था। जिमी जोंग जॉर्जिया यूनिवर्सिटी का ग्रेजुएट था, और वो अपने दोस्तों में पार्टी बॉय के नाम से पहचाना जाता था। एक पार्टी में $5 लाख यानी तकरीबन 4.25 करोड़ रुपए उड़ा देता था। किसी बार में जाता तो वहाँ मौजूद तमाम लोगों को फ्री ड्रिंक्स खरीद कर देता। इसके ज्यादातर दोस्त इसके साथ सिर्फ पैसों और याशी की लालच में देते थे। यहाँ तक कि अपनी फेवरेट फुटबॉल टीम का मैच देखने के लिए जिमी ने एक बार अपने दोस्तों को इकट्ठा किया और प्राइवेट जेट में इन सबको लॉस एंजलिस ले गया। तो कहने का मकसद सिर्फ इतना है कि जिमी के पास बहुत कम एज में ही इतना ज्यादा पैसा था जो शायद वो खुद भी संभाल नहीं पा रहा था। जब पुलिस इसके घर में हुई चोरी का पता लगाने में नाकाम रही तो इसने मार्टिनेली नामी एक प्राइवेट डिटेक्टिव को हायर कर लिया, क्योंकि जिमी के लाइफस्टाइल और फ्रेंड सर्कुलर से ऐसा मालूम होता था कि ये चोरी उसके किसी दोस्त ने की है। इसी वजह से मार्टिनेली ने इसके केस को अच्छी तरह स्टडी करने के लिए जिमी की प्राइवेट लाइफ पर नजर दौड़ाई, जैसा कि इसके सोशल मीडिया अकाउंट्स और इसके बैंक अकाउंट्स की ट्रांजैक्शन। ये प्राइवेट डिटेक्टिव भी परेशान थी कि इतनी कम एज में इतने ज्यादा खर्चे करने के पीछे जिमी का सोर्स ऑफ इनकम क्या। जिमी सबको कहता था कि वो एक बिटकॉइन ट्रेडर और क्रिप्टो इन्वेस्टर है। पिछले कुछ सालों में बिटकॉइन की बढ़ती हुई प्राइस देखकर हर कोई इसकी बात पर यकीन कर लेता था। मार्टिनेली का कहना था कि वो वीडियो फुटेज में जो लड़का इसके घर में घुस रहा है, इसको सब मालूम था कि जिमी घर पे नहीं है और इसको किस वक्त कार्रवाई करनी है, जिससे ये जाहिर होता है कि ये जरूर कोई जिमी का करीबी दोस्त है। ऐसा नहीं था कि एथेंस की पुलिस का जिमी के साथ पहली बार कनेक्शन बना था। कुछ सालों पहले भी वो कोकेन रखने के केस में पकड़ा जा चुका था, और तब से लेकर जिमी का पुलिस ऑफिसर के साथ बड़ा अच्छा बिहेवियर था। अक्सर एथेंस पुलिस इसके घर पे लगे सीसीटीवी कैमरा को इस्तेमाल करके दूसरे किसी के केस की इन्वेस्टिगेशन करती थी, लेकिन इस बार की गई कॉल की वजह से जिमी पुलिस की नजरों में काफी हाईलाइट हो चुका था। उसी दौरान रीजनल साइबर क्राइम यूनिट को जो मालूम पड़ गया कि जिमी जोंग के घर से $4 लाख चोरी हुए हैं, और ये खुद को बिटकॉइन ट्रेडर्स बताता है। इनको शक हुआ कि जिमी के पास बिटकॉइन ही सही, पर इतने ज्यादा पैसे आखिर आए कहां से। ये रीजनल साइबर क्राइम यूनिट पिछले 7 सालों से सिल्क रोड हाइस्ट के केस को इन्वेस्टिगेशन कर रहा था, लेकिन इतने अरसे से इनको एक भी हिंट नहीं मिल सका। सिल्क रोड एक ऑनलाइन एक्सचेंज थी जहां सारे गलत काम होते थे। वेपन से लेकर ड्रग्स तक तमाम इलीगल चीजें यहां ट्रेड होती थी। इसकी ट्रांजैक्शन बिटकॉइंस में की जाती थी। 2012 में ये एक्सचेंज हैक हो गई और किसी ने तमाम ट्रेडर्स के टोटल 51,680 बिटकॉइंस चुरा लिए, लेकिन क्योंकि ये इलीगल डार्क वेबसाइट थी, इसी वजह से किसी ने भी इस थेफ्ट को रिपोर्ट नहीं किया। अगले ही साल सिल्क रोड का मालिक पकड़ा गया और एसपीआई ने वेबसाइट को बंद करके सारे बिटकॉइंस अपने कब्जे में ले लिए। सिल्क रोड के मालिक के पास से 1,70,000 बिटकॉइंस बरामद हुए, लेकिन 51,680 बिटकॉइंस अभी भी मिसिंग थे, जो कि असल में पहले ही किसी हैकर ने चुरा लिए थे। एफबीआई को लग रहा था कि शायद ये सिल्क रोड के मालिक ने किसी और अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए हैं और अब ये हमसे झूठ बोल रहा है। बिटकॉइन के डिफरेंट अकाउंट्स और ट्रांजैक्शन बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होते हैं, इनको कोई भी देख सकता है, लेकिन सिर्फ अकाउंट के मालिक का पता नहीं चलता। रीजनल साइबर क्राइम यूनिट को शक था कि कहीं जिमी जोंग का सिल्क रोड के अकाउंट से चुराए हुए बिटकॉइन से कोई ताल्लुक तो नहीं। इसके लिए जरूरी था कि पहले ये पता लगाया जाए कि जिमी का बिटकॉइन एड्रेस क्या है। इस काम के लिए एथेंस पुलिस और रीजनल साइबर क्राइम ने
مل کر جمی سے ملنے کا پلان بنایا کیونکہ پولیس آلریڈی اس کے $4 لاکھ کے کیس پر انویسٹیگیشن کر رہی، اسی لیے یہ میٹنگ جمی کے لیے بالکل نارمل تھی۔ 3 پلین کلاتھ آفیسرز نے باڈی کیم کے ساتھ جمی کے گھر میں انٹری کی۔ انہوں نے جمی کو یہ یقین دلایا کہ وہ کسی اور نہیں بلکہ ان $4 لاکھ انویسٹیگیشن کے سلسلے میں آئے۔ باتوں باتوں میں انہوں نے جمی سے پوچھنے کی کوشش کی کہ اس کا سورس آف انکم کیا ہے۔ اس پر جمی نے ان کو اپنے روم کا وزٹ کروایا جہاں 2 بٹ کوائن مائنرز رکھے ہوئے تھے۔ اوریجنل سائبر کرائم یونٹ کی ٹیم میں ایک بلاک چین ایکسپرٹ بھی تھا۔ اس نے فوراً اندازہ لگا لیا کہ 2-4 بٹ کوائن مائننگ مشین سے اتنی زیادہ دولت تو نہیں بنا سکتا جتنا جمی خرچ کرتا ہے۔ اسی دوران باتوں میں لگا کر ایک افیسر نے جمی کے لیپ ٹاپ کو ایکسس کیا اور اس کے بٹ کوائن ایڈریس کاپی کر لیا۔ جمی کے بہت سارے بٹ کوائن ایڈریسز میں سے ایک تھا اور یہ سلک روڈ ہائسٹ سے کنیکشن جوڑنے کے لیے کافی تھا۔ اوریجنل سائبر کرائم یونٹ کا تیر بالکل صحیح نشانے پر لگا تھا۔ اس بٹ کوائن ایڈریس میں بے شک کوئی خاص اماؤنٹ تو نہیں پڑی تھی لیکن اس کی ٹرانزیکشن ہسٹری کا لنک کئی سالوں پہلے سلک روڈ کے اکاؤنٹ سے میچ ہو رہا تھا۔ یہ تو ثابت ہو چکا تھا کہ جمی کا ضرور سلک روڈ کی ساتھ سے کوئی کنیکشن تو ضرور ہے۔ اب آفیسرز کو تلاش تھی ان 51,000 بٹ کوائنز کی جو ان کے خیال میں جمی کے پاس ہی موجود تھے۔ انہوں نے ایک بار پھر سے جمی سے کنٹیکٹ کر کے اس سے میٹنگ فکس کی لیکن اس بار وہ اس کے خلاف سرچ وارنٹ لے کے گئے تھے۔ جب جمی کو معلوم پڑا تو اس کے چہرے کا رنگ ہی اڑ گیا۔ افیسر نے اس کے گھر کی تلاشی لینا شروع کی، ایک ٹائل کو بجا کر چیک کیا کہ کہیں جمی نے کوئی سیکرٹ سٹوریج باکس تو نہیں بنایا ہوا۔ آخر میں ان کو چیٹوز کا ایک کنٹینر نظر آیا جس کے اندر چھوٹا سا ٹاول پڑا تھا۔ سنیکس کے کنٹینرز میں ٹاول کا پیس دیکھ کر ان کو شک ہوا تو انہوں نے اس کو باہر نکالا۔ اس ٹاول کے نیچے ان کو ایک چھوٹی سی کمپیوٹر چپ پڑی دکھائی دی۔ یہ بٹ کوائن کا ہارٹ والیٹ تھا جس میں 51,000 بٹ کوائنز ابھی بھی موجود تھے اور ان کی قیمت $3.5 بلین بنتی تھی۔ جمی زونگ اب بری طرح سے پھنس چکا تھا۔ اپنے $4 لاکھ کے چور کو پکڑنے کے چکر میں وہ 51,000 بٹ کوائنز گوا بیٹھا تھا۔ جمی نے افیسرز کو بتایا کہ وہ اپنی ڈرگز کی عادت کو پورا کرنے کے لیے وہ سلک روڈ ایکسچینج پہ جاتا تھا اور وہاں سے ڈرگز خریدتا تھا۔ 2012 میں ایک دن جب وہ وہاں سے اپنے بٹ کوائنز وڈرا کر رہا تھا تو اس کو ویب سائٹ میں ایک لوپ ہول نظر آیا۔ جمی کے پاس ویسے ہی بلاک چین کی اچھی خاصی نالج تھی تو اس نے اس لوپ کو یوز کرتے ہوئے باقی تمام ویب سائٹ کے یوزرز کے بٹ کوائن بھی وڈرا کرنا شروع کر دی۔ جب وہ 51,680 بٹ کوائنز وڈرا کر بیٹھا تو سلک روڈ کے مالک معلوم پڑ گیا کہ اس وقت بٹ کوائنز کی ویلیو کے حساب سے یہ اماؤنٹ $6 لاکھ بنتی تھی۔ سلک روڈ کے مالک کو معلوم تھا کہ وہ پولیس میں تو کمپلین کر نہیں سکتا، اس لیے اس نے جمی کو پرائیویٹ میسج کیا اور اس سے پوچھا کہ تم نے ویب سائٹ میں کیا لوپ ہول ڈھونڈا ہے۔ جمی نے اس ویب سائٹ کا لوپ ہول تو بتا دیا جس کے بدلے میں اس نے چرائے ہوئے بٹ کوائنز معاف کر دیے۔ اوریجنل سائبر کرائم یونٹ کئی سال پرانے کیس کو اب سالو کر چکے تھے۔ 2023 میں جمی زونگ کو وائر فراڈ کے کیس میں 1 سال اور 1 دن کی سزا سنائی گئی۔ یہ US کے ہسٹری کا سب سے بڑا بٹ کوائن ہسٹ سمجھا جاتا ہے، یعنی اگر اس دن 911 کو وہ کال نہ کرتا تو شاید آج وہ اپنے بٹ کوائنز سمیت آزاد گھوم رہا ہوتا، پر اس فون کال نے جمی کو ایک ہی جھٹکے میں آسمان سے زمین پر لا کر کھڑا کر دی۔ FBI نے سیز کیے گئے 51,000 بٹ کوائنز کے اصل مالکان کے نام ایک نوٹس نکالا جن کے بھی 2012 سلک روڈ 53 قسط میں نقصان ہوا تھا وہ سامنے آ کر اپنے بٹ کوائنز کلیم کر سکتے ہیں۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ ایک بھی آدمی سامنے نہیں آیا کیونکہ سامنے آنے کا مطلب تھا کہ اس کا سلک روڈ پہ اکاؤنٹ تھا اور سلک روڈ پہ اکاؤنٹ کا ایک ہی مطلب ہے کہ وہ کسی نہ کسی کرمنل ایکٹیویٹی میں انوالو تھا۔ روکے گا کرتا ہے کہ آپ ہماری اس ویڈیو کو بھی لائک کریں گے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں گے۔